हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ, उस वीडियो का टाइटल है क्या बेबी को मारना जायज़ है। मुफ्ती अकमल जी का ये बयान है और ये बयान मैंने लिया मुफ्ती मोहम्मद अकमल और हकीम शरीयत, ये बयान मैंने लिया है जिराफ इकबाल 196 आरबी चैनल से, सॉरी जाफ़र। तो गाइस वाकई में ये बयान में क्या होने वाला है वीडियो देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। तो मर्द ये सोचते हैं बेबी को मारना उनका हक है, तो ये क्या आप सही मानते हैं? तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे हिसाब से ये बहुत ज़्यादा ही गलत है। तो आइए चलिए वीडियो देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें हम बाद में करते हैं। जवाबात की तरफ आते हैं। एक ये मेरे पास और फिर क्वेश्चन था कि क्या शौहर बीवी को गाली गलोच कर सकता है और क्या मारपीट कर सकता है या नहीं। और अगर बीवी मना करती है तो कहता है कि बहैसियत शौहर के मेरा हक है कि मैं ये काम कर सकूं, तो क्या हुक्म शरअ होगा। देखें, हम अक्सर ये समझाते हैं कि मियाँ बीवी को चाहिए, जो अभी मियाँ बीवी हैं या जो जिनकी शादियां होने वाली हैं, कि वो शादी से पहले ही इन तमाम चीज़ों को सीखें कि शौहर पर क्या क्या फ़र्ज़ है और बीवी का क्या क्या हक़ है। इसी तरह बीवी को जानना ज़रूरी है कि शौहर के लिए मुझ पर क्या क्या हक़ है और मेरे अपने फ़राइज़ क्या हैं। ये जितने लड़ाई झगड़े फितना फसाद अक्सर होते हैं, मैं चूँकि एक मुफ्ती की हैसियत से काम कर रहा हूँ और पूरे वर्ल्ड से मेरे पास ये झगड़ों के मसाइल आते हैं। ये नहीं है कि ये हिंदुस्तान पाकिस्तान में हो और आप ये कहें जी हाँ यहाँ शायद कम पढ़े लिखे लोग हैं इस वजह से ऐसा हो रहा है। बाहर के मुल्कों में भी ऐसा हो रहा है, पढ़े लिखे लोग हैं लेकिन वो जहालत वाले काम करते हैं। और ये तमाम मामलात जो पाकिस्तान हिंदुस्तान में आपको नज़र आएंगे या एशिया में आपके लिए आपको नज़र आएंगे, ये बाहर भी बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं और लोग हमसे क्वेश्चंस करते हैं। इसकी मैंने जो सबसे बड़ी वजह देखी है वो यही है कि पहले हुकूक नहीं सीखते, अपने फ़राइज़ मालूम नहीं होते। शौहर को इतना तो पता है कि मैं शौहर हूँ और अल्लाह ने मुझे हाकमियत दी है, और बीवी को इतना पता है कि जी मुझे शौहर से ये चीज़ें लेनी है और ये चीज़ें नहीं लेनी, बाकी और कुछ भी नहीं जानते हैं। तो अब ये जैसे शौहर नामदार जिसने भी ये कहा कि मार पीट मेरा हक़ है, गाली गलोच मेरा हक़ है, बिल्कुल कोई हक़ नहीं है। अगर है तो बताएं कहाँ है, साबित करें। अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बल्कि कुरान की तरफ से भी बीवी को मारने की इजाज़त मौजूद है, लेकिन वो मारने का मतलब ये नहीं है कि आप उसकी हड्डियाँ तोड़ दें, उसको तकलीफ़ पहुँचाएँ, बल्कि वो एक सिर्फ तंबीह का, एक धमकाने का तरीक़ा है और उसको सिखाया गया है। और वो भी उस सूरत में जब आप ये देखें कि बीवी खिलाफ शरअ कोई काम कर रही है और उस वक्त आपको इसकी इजाज़त हो सकती है। बाकी शौहर को चूँकि पता ही नहीं होता कि बीवी पर शौहर के लिए खाना बनाना वाजिब नहीं है, कपड़े धोना, बर्तन धोना वाजिब नहीं है, इसी तरह घर की डस्टिंग सफाई करना बीवी के ऊपर वाजिब नहीं है। अगर वो कर रही है तो एहसान कर रही है। तो अब जब वो एहसाना ने काम कर रही है और उसमें कोई कोताही हो जाए तो तुमने आज खाना क्यों नहीं बनाया, कपड़े क्यों इस तरीके, उस पर मार रहे हैं, पीट रहे हैं, गाली गलोच कर रहे हैं, तो कैसे शरन जायज़ हो जाएगा कि जो उस पर लाजिम नहीं उस पर आप उसको मार रहे पीट रहे हैं। तो ये ना जानने की बिना पर। दूसरी बात वही है कि अगर गाली गलोच दी, हर मुसलमान को गाली देना मना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान को गाली देना फ़िस्क और उसे मुसलमान को बुरा भला कहना ये फ़िस्क होता है, उसे गाली देना गुनाह कबीरा सरकार ने करार दिया है। तो इस तरीके से बीवी भी एक इंसान है और मुसलमान है, उसे भी अगर गाली देंगे, बुरा भला कहेंगे तो ये गुनाह कबीरा है। और अगर उसकी कोई वाकई शरई गलती है उस पर भी तंबीह का तरीक़ा दूसरा है। गाली गलोच की बिल्कुल इजाज़त नहीं होती है। चाहे जाए कि मारपीट, अक्सर मारपीट जो हमने देखी है वो शरई लिहाज से नहीं होती, अल्लाह की रिज़ा की खातिर नहीं होती, अपने नफ्स की खातिर हमला किया जाता है। हाँ, कोई बात बुरी लग गई, बीवी ने कहना नहीं माना, और वो भी उन उमूर में जो बीवी पे लाजिम नहीं थे, और उसमें इंसान अपनी हाकिम होने, अपने मर्द होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए रोब दबदबा कायम करने के लिए इस तरीके से मामलात करता है जिससे घर का माहौल ख़राब होता है। तो खुलासे कलाम ये है कि शौहर का कोई हक़ नहीं है, न मार पीट न गाली गलोच। और जिस तरह की मार पीट की अगर इजाज़त थी भी खिलाफ शरअ काम पर, उसमें भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ये है कि चेहरे पे मत मारो,
اس طرح نہ مارو کہ ہڈی ٹوٹ جائے، ایسے نہ مارو کہ جسم پہ نشان پڑ جائے۔ تو آپ دیکھیں کہ بالکل یعنی صرف وہی میں نے جیسے آپ کو کہا کہ خلاصہ ان حدیثوں کا یہی ہے، تنبیہ، صرف ڈر پیدا کرنا تاکہ بیوی اطاعت کی طرف مائل اور خلاف شرع نہ کام نہ کرے۔ اب یہاں صورتحال ہے کہ جب شوہر ہی خلاف شرع کام کر رہا ہو سارے، اور بیوی کو خلاف شرع کام پر نہیں بلکہ اپنی خدمت نہ کرنے پر، ماں کی خدمت نہ کرنے پر، بہنوں کی بات نہ ماننے پر مار رہا پیٹ رہا ہو، تو اس سے زیادہ جہالت اور کیا ہو سکتی ہے۔ ایسے تمام شوہروں کی خدمت میں گزارش ہے کہ میری بات سن کر برے مانے بغیر اور یہ کمنٹس پاس کیے بغیر کہ جی مفتی صاحب بیٹھ کے تو ہماری عورتوں کو جرأت مند کر رہے ہیں، ذرا ایک دفعہ دین سیکھنے کی کوشش کر لیں تاکہ آپ کی آخرت بہتر بن جائے۔ ورنہ مجھے برا بھلا کہنا یا مطلب مولویوں کو برا بھلا کہنا، اس سے آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، ہمارا تو بال کبھی بیکا نہیں ہوگا۔ آپ جب قبر میں پہنچیں گے تو وہاں سخت جو عذاب اگر آپ کا منتظر ہوگا اور آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا، تب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ واقعی دینداروں کا مذاق اڑانا، اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی تعلیمات کو اپنی نفسانی خواہشات کو بنیاد بنا کر رد کر دینا، بلکہ ان کو برا بھلا کہنا، بلکہ ان کے خلاف عمل کرنا کس قدر نقصان کا باعث ہے۔ لہٰذا ایسے شوہر حضرات سے گزارش ہے کہ ایسا بالکل نہ کریں۔ جس نے اپنی بیوی کو مارا پیٹا اور شرعی کو وجہ بھی نہیں تھی اور گالی گلوچ دی ہے، تو اس پر واجب ہے، فرض ہے کہ وہ موت سے پہلے اپنی بیوی سے معافی مانگے، ہاتھ جوڑے، چاہے پاؤں پکڑے، چاہے کیسے بھی معافی مانگنی ہوگی۔ اگر یہ بیوی معاف نہیں کرے گی، بالفرض ناراض ہے، وہ کہتی میں نہیں معاف کرتی ہوں، تو پھر اس کے لیے دعائے بخشش و مغفرت کرتے رہیں سارے زندگی، اور نیک اعمال کر کے اس کا ثواب اس کو ایصال کرتے رہیں۔ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ بروز قیامت راضی کر لے گا۔ لیکن اگر آپ نے کہا پہلے معافی نہیں مانگی پہلی بات، یا مانگی تو وہی معاف کر دو مجھے، اس نے کہا میں تو نہیں کرتی ہوں، تو کہا نہیں کرتی تو جاؤ پہاڑ میں جاؤ، تو اس طریقے سے آپ نے اکڑ کا مظاہرہ کیا، تو پھر میدان محشر میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ قرآن و حدیث تو یہی کہہ رہا ہے کہ آپ ایک طرف کھڑے ہوں گے، بیوی ایک طرف کھڑی ہوگی اور ایک ایک چیز کا حساب لے گی۔ یقینی سی بات ہے کہ جب تک مظلوم ہوتا ہے، وہ دبتا رہتا ہے اور مجبور ہوتا ہے تو ہر طرح کے ظلم کو سہتا ہے، لیکن جب اس کو ظلم سے نجات ملتی ہے، مجبوری کی کیفیت اور حالت ختم ہوتی ہے، تو پھر وہ شیر ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی میڈیا پر کسی شوہر نے ظلم کیا اور بیوی تھانے پہنچ گئی اور بیوی کو موقع مل گیا تو وہ جوتی اتار کے بھی مارتی ہوئی نظر آئی ہے تھانے کے اندر شوہر کو، تو ویسے بڑی ڈرتی تھی وہ۔ تو اسی طرح میدان محشر میں اس سے کہیں زیادہ سخت معاملہ ہوگا کہ جس بیوی کو آپ نے دبایا تھا، جس کے اوپر ظلم و ستم کیے تھے، اپنے انجام کی پرواہ کیے بغیر، یا دنیاوی طور پہ آپ کو ہر طرف پروٹیکشن نظر آئی، یہ طاقتور نہیں ہے، اس کے پیچھے کوئی نہیں ہے، اس کے بھائی نہیں ہے، اور میری تو بڑی سورس ہے، میں طاقتور بھی ہوں، پیسہ بھی میرے پاس ہے، تو اس کی مجبوری سے جو آپ نے فائدہ اٹھایا، کل بروز قیامت شاید پھر یہ راضی نہیں ہوگی اور پھر یہ شیر بن کے جو آپ کے ساتھ حشر کرے گی، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو برا ہرگز نہ مانیں اور موت سے پہلے ان غلطیوں کا تدارک کریں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو گائز واقعی میں بیان میں ایک بات تو ضرور ہے کہ ہاں لوگ بیوی کو مارتے ہیں، ان کو اپنی جاگیر سمجھتے ہیں کہ ہمارا حق ہے، ہم اس کو ماریں گے، ہم اس کو پیٹیں گے۔ کیوں؟ وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی تو آپ اس کو بیاہ کر کے لائے ہیں، آپ اس کے دوست بنیے نا، آپ اس کے اوپر غصہ کیوں دکھا رہے ہیں، اس کو مار کیوں رہے ہیں؟ یہ کوئی حق نہیں ہے۔ آپ حدیث میں بھی انہوں نے جیسے بتایا، حدیث میں بھی ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر وہ غلطی کرتی ہے، مطلب غلط راستے پہ چلتی ہے، تو آپ اسے ڈرائیے، نہ کہ اس کے اوپر زور زبردستی کریے، اس کو ماریے کہ تاکہ اس کے ہاتھ پیر ٹوٹ جائے۔ مطلب اتنی بری طریقے سے مارنا بھی اچھی بات نہیں ہے۔ ہاں آپ شوہر ہیں، وہ آپ کی رسپیکٹ کرے گی، اگر آپ رسپیکٹ چاہتے ہیں تو آپ کو بھی رسپیکٹ کرنی پڑے گی نا۔ معاملہ دونوں طرف سے بنتا ہے، ایک طرف سے کبھی نہیں بنتا ہے۔ تو گائز کوشش یہ کریے کہ بیوی کو دوست بنائیے اور اس سے اچھی اچھی باتیں کیجیے، نہ کہ اس کے اوپر ٹارچر کیجیے یا کوئی کام تھوپیے۔ مطلب وہ ہر کام کرتی ہے، آپ اس کو اچھے سے رکھیں گے تو آپ خوشی خوشی کریں گی، آپ کے پریوار کی سیوا بھی کرے گی، سب کچھ کرے گی۔ تو کوشش یہی کریے کہ بیوی کے دوست بنے رہیے اور اپنے آخری وقت کے لیے اچھا کیجیے، کیونکہ جب قبر میں جائیں گے نا تو سوال جواب ہوگا، تو آپ ایک طرف ہوں گے، بیوی ایک طرف، اس کا پلڑا بھاری ہوگا، آپ کا کم ہوگا۔ تو کوشش یہی کریے کہ بیوی کو دوست بنائیے۔ واقعی میں ویڈیو بہت اچھا تھا،
आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। मिलती होगी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।